अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। 8वीं जमात की जो है 8वीं जमात की उर्दू की किताब, उसका सबक नंबर 9 आप पढ़ रहे थे, यानी चैप्टर नंबर 9 जाबिर बिन हयान। और ये जो चैप्टर है ये सफ़ा नंबर 48 यानी 48 से शुरू होता है और इसका एक वीडियो आप पहले ही देख चुके हैं। तो दूसरे वीडियो में हम आज यहाँ से शुरू करते हैं। कहते हैं कि जाबिर से पहले दुनिया इल्म कीमिया यानी केमिस्ट्री को हम इल्म कीमिया कहते हैं उर्दू में, तजुर्बात की अहमियत से नावाकिफ़ थी। यानी जो तजुर्बात थे इनकी अहमियत इनसे बिल्कुल नावाकिफ़ थी, कुछ नहीं जानती थी, यानी जाबिर से पहले। और जाबिर ने ही हमें सिखाया कि केमिस्ट्री में कैसे तजुर्बात किए जाते हैं। उसने कीमियाई तजुर्बात किए, जो पहला साइंसदान था जिसने केमिस्ट्री में यानी इल्म कीमिया में सबसे पहले तजुर्बात किए। इन तजुर्बात के उसूल और कायदे मुरतब किए। उन्होंने एक तरतीब दी इन तजुर्बात की, इन उसूल और कायदे की, कैसे जो है इन केमिकल्स को एक दूसरे के साथ तजुर्बात करके नए केमिकल्स हम दरियाफ़्त कर सकते हैं। ये उसूल और कायद अब भी इस्तेमाल होते हैं आज तक। ये जो है जो जाबिर बिन हयान के दिखाए हुए उसूल और कायद जो है आज भी केमिस्ट्री में इस्तेमाल होते हैं। ये जाबिर ही था जिसने सबसे पहले हमें बताया कि ठोस चीज़ों को बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है। ठोस चीज़ें यानी सॉलिड चीज़ें, आपने साइंस में पढ़ा होगा सॉलिड्स, लिक्विड्स एंड गैसेस। तो ये जो ठोस चीज़ें होती हैं इनको कैसे बुखारात में हम इनके कैसे जो है पानी में, एक किस्म का जो है पानी की सूरत में कैसे तब्दील कर सकते हैं। ये जो सख्त चीज़ें होती हैं, ठोस चीज़ें होती हैं, इनको बुखारात में कैसे तब्दील किया जा सकता है, ये भी जाबिर ने हमें दिखाया। उसने ठोस चीज़ों से हल्की लतीफ़ चीज़ें हासिल करके इन्हें दवाओं में मिलाया। ठोस चीज़ों को बुखारात में हल्की लतीफ़ चीज़ें हासिल कर ली ठोस चीज़ों से और इन्हें दवाओं में मिलाया। जो दवाइयाँ हम बनाते हैं, मुख्तलिफ़ जो होते हैं, ये जो इंसानों में दर्द होते हैं, मुख्तलिफ़ बीमारियां होती हैं, तो उनकी दवाओं में इस्तेमाल करने के लिए जाबिर बिन हयान ने ठोस चीज़ों को बुखारात में तब्दील करके उन्हें दवाओं में मिलाया। इसी तरह उसने दवाओं को महफूज रखने का तरीका भी ईजाद किया। अब दवाओं के बाद इन दवाओं को महफूज रखने का तरीका जो है ये भी जाबिर बिन हयान ने ही ईजाद किया। ये वही तरीका है। तो अब हम आ गए हैं पेज नंबर 50 पे। कहते हैं कि ये वही तरीका है जिसे हम आजकल सब्लिमेशन के नाम से जानते हैं, यानी दवाओं को महफूज रखने का तरीका जिसे हम सब्लिमेशन कहते हैं। ये भी ईजाद किया जाबिर बिन हयान ने। जाबिर यहीं नहीं रुका, उसने ऑक्सीडेशन का तरीका भी ईजाद किया। ऑक्सीडेशन का एक तरीका उसने ईजाद किया। इसमें क्या किया जाता था कि लोहे पर तजुर्बात की और हमें बताया कि लोहे को किस तरह साफ़ करके फौलाद में तब्दील किया जा सकता है। लोहे की सबसे जो है मज़बूत किस्म जो है फौलाद होती है, और ये जो है ये तरीका भी फौलाद बनाने का तरीका जो है ये भी ईजाद किया था जाबिर बिन हयान ने। जाबिर ने हमें दिखाया कि लोहे को कैसे ज़ंग से बचाया जा सकता है। अब लोहा है तो इस पर ज़ंग तो लगता है, तो इस ज़ंग से बचाने के लिए लोहे को कैसे बचाया जा सकता है, ये तरीका भी जाबिर बिन हयान ने ईजाद किया था। उसने चमड़ा रंगने का तरीका दरियाफ्त करने के साथ साथ बालों को काला करने का नुस्खा भी तैयार किया। चमड़े को मुख्तलिफ़ रंगों में रंगने का तरीका और बालों में कलर करने का, यानी जिसे हम खज़ाब कहते हैं, या वो रंग लगाने का तरीका जो है वो भी जाबिर बिन हयान ने ईजाद किया था। अरक कशीद करने का आला भी इसी ज़हीन कीमियागर की ईजाद है, यानी अरक कशीद करना, अरक निकालना। ये वही आला है जिसे हम रिटार्ट के नाम से जानते हैं, जिससे जो है मुख्तलिफ़ चीज़ों के अरक निकाले जाते हैं। एक मशीन, एक आला छोटा सा उन्होंने ईजाद किया जिसे रिटार्ट कहते हैं। तो उसी के ज़रिए जो है अरक मुख्तलिफ़ चीज़ों का निकाला जाता है, और ये आला जो है रिटार्ट जाबिर बिन हयान ने ही ईजाद किया था।
جابر ہی نے معدنی تیزاب ایجاد کیا. تیزاب ایک نہایت ہی کارآمد کیمیا ہے. یعنی معدنی تیزاب جو ہے وہ بھی جابر نے ایجاد کیا. جابر ایک نہایت ہی کارآمد کیمیا. تیزاب جو ہے ایک نہایت ہی کارآمد کیمیا ہے. قلمی شورے کا تیزاب نائٹرک ایسڈ ایجاد کرنے کا سہرا بھی اسی کے سر ہے. قلمی شورا کہتے ہیں نائٹرک ایسڈ کو. تو یہ بھی جو ہے جابر بن حیان نے ہی ایجاد کیا تھا. نائٹرک ایسڈ بناتے وقت اس نے کافی برتن ضائع ہوئے. جب اس نے نائٹرک ایسڈ بنایا، ایسڈ یعنی تیزاب، تو اس کے کافی برتن جو ہے ضائع ہو گئے، وہ خراب ہو گئے. وہ جس برتن میں بھی یہ تیزاب رکھتا تھا تو اس میں سوراخ ہو جاتا تھا. جب انہوں نے نائٹرک ایسڈ دریافت کیا تو جس برتن میں وہ رکھتا تھا اس میں سوراخ ہو جاتا، ہول، تو وہ نیچے سے نکل جاتا. جابر نے اس بات کی پرواہ نہ کی کہ بلکہ قسم قسم کے برتنوں میں اس تیزاب کو جمع کرنے کی کوشش کی. تو برتن ضائع ہوتے گئے لیکن جابر نے کوئی پرواہ نہ کی، بلکہ قسم قسم کے برتنوں میں اس تیزاب کو جمع کرنے کی کوشش کی. اس نے مختلف قسم کے جو برتن ہوتے ہیں ان میں اس تیزاب کو جمع کرنے کی، اس میں رکھنے کی کوشش کی. اس کوشش میں اس کے تمام برتنوں میں سوراخ ہوئے. اس کے پاس چاندی کی کٹوری تھی، اس نے تیزاب کو اس کٹوری میں جمع کرنا چاہا تو اس میں بھی سوراخ ہو گیا. اب اس کے پاس سونے کا ایک برتن بچا تھا، اس نے اسے بھی آزمایا. سونے کے اس برتن پر تیزاب کا کوئی اثر نہ ہوا. اس کے پاس شیشے کا بھی ایک برتن تھا، اس پر بھی اس نے یہ تجربہ کیا، یہ بھی اس تیزاب کے اثر سے محفوظ رہا. تو آخر کار جو ہے سونے کے برتن اور شیشے کے برتن میں یہ جو نائٹرک ایسڈ تھا اسے وہ محفوظ کرنے میں کامیاب ہوا، سونے اور شیشے کے برتن میں. چنانچہ اپنے تجربات کا ذکر کرتے ہوئے جابر لکھتا ہے، تو جابر لکھتا ہے اپنی کتاب میں کہ جب میں تجربات کر رہا تھا، کیا لکھتا ہے، قلمی شورے کا یعنی نائٹرک ایسڈ کا جو تیزاب اتنا تیز تھا کہ کوئی برتن بچ نہ سکا. وہ خود کہتا ہے کہ جو نائٹرک ایسڈ جو قلمی شورے کا تیزاب تھا سب سے تیز تھا اور کوئی بھی برتن اس کے آگے نہ ٹکا. صرف دو چیزیں ایسی ملیں جن پر اس تیزاب کا اثر نہ ہوا، ایک سونے کا برتن اور دوسرا شیشے کا برتن. تو آج کے ویڈیو میں ہم آ گئے ہیں پیج، میرے خیال میں سے اب ختم کر دیتے ہیں ہم. اس عظیم سائنسدان نے کئی قسم کے تیزاب ایجاد کیے. اس نے سونا پگھلانے والا تیزاب بھی ایجاد کیا. مختلف قسم کے تیزاب تیار کرتے کرتے اس کی آنکھیں خراب ہو گئیں. طرح طرح کے تیزاب بناتے بناتے اس کی انگلیاں تک جل گئیں، لیکن اس نے تحقیق کا کام نہیں چھوڑا. تو اس کے ساتھ کیا ہوا، تیزاب جو ہے مختلف قسم کے تیزاب ایجاد کرتے کرتے جو ہے ان کی آنکھیں خراب ہو گئیں، ہاتھ خراب ہو گئے، لیکن انہوں نے تجربات نہیں چھوڑے. جابر بن حیان دنیا کا پہلا سائنسدان ہے جس نے علم کیمیا کیمسٹری میں تجربات کو اہمیت دی. اس نے تمام زندگی تجربات میں صرف کی. علم کیمیا کو جابر نے بہت کچھ دیا. کوفہ کے اس عظیم سائنسدان کو علم کیمیا کیمسٹری کا بابا آدم، فادر آف کیمسٹری تسلیم کیا جاتا ہے. تو فادر آف کیمسٹری جابر بن حیان کو مانا جاتا ہے، جو انہوں نے کیمسٹری میں جو ہے یہ جو بہت ہی اہم تجربات کیے اور کیمسٹری میں جو ہے مختلف تجربات کرنے کا جو طریقہ انہوں نے بتایا، اس کی وجہ سے انہیں فادر آف کیمسٹری کہتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی جو ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے. اس کے آگے کچھ سوال ہیں، جوابات، ان کے بھی آپ کو لکھائیں گے. تو اگلے ویڈیو تک اللہ حافظ.